लंदन में तारीख के सबसे बड़े सिक्योरिटी ऑपरेशन का आगाज हो गया। लंदन सील, फजा में ड्रोन आर्मी तैनात, हेलीकॉप्टर पहुंच के 4000 पुलिस एहलकार, बख्तर बंद गाड़ियां तैनात कर दी गई, लाइव फेशियल रिकग्निशन कैमरे नस्ब, सिक्योरिटी इदारे हाई अलर्ट, पैरामेडिक्स और अस्पतालों में हाई अलर्ट कर दिया गया। वीकेंड पर दो बड़े मुखालिफ कम्युनिटीज के खौफनाक किस्म की रैलीज होने जा रही हैं। बरतानवी हुकूमत इन रैलीज के नतीजे में होने वाले तसादुम से बचने के लिए तमाम वसाइल इस्तेमाल करके लंदन के अमन को बहाल रखने की कोशिश कर रही है। इस सारी सूरत हाल में लंदन में रहने वालों को क्या करना होगा, इंतहाई अहम तफसीलात इस वीडियो में मौजूद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देश परदेश में मैं हूं आपका मेजबान इमरान असगर। आज है 15 मई 2026। आज से ठीक 24 घंटे के बाद बरतानिया के दिल लंदन में बड़ी रैलीज होने जा रही हैं। वैसे तो मुजाहरे लंदन में मामूल बन चुके हैं, लेकिन ये पहली मर्तबा होने जा रहा है कि दो मुखालिफ कम्युनिटीज लाखों लोग लंदन में लाने का दावा कर चुके हैं। एक जानिब है राइट विंग के एंटी मुस्लिम टॉमी रॉबिन्सन और दूसरी जानिब है प्रो पैलेस्टीन के वो तमाम चाहने वाले जो कि नकाबा डे मनाने जा रहे हैं। अब इस सारी सूरत हाल में सिर्फ रैलीज नहीं बल्कि वेम्बले स्टेडियम में FA कप का फाइनल मैच भी है, यानी कि फुटबॉल लवर्स की बड़ी तादाद भी लंदन में पहुंचेगी। अब इस सारी सूरत हाल में जो पुलिस को ये कानून नाफिज करने वाले इदारों को सबसे बड़ा खतरा दरपेश है वो इन दोनों मुखालिफ ग्रुप्स को अलहदा रखना। अल्टीमेटली यहाँ से स्लोगन्स होंगे, यहाँ से नफरत भरी बातें होंगी और तसादुम का खतरा है। लंदन की तारीख में पहली मर्तबा ये होने जा रहा है कि 4000 पुलिस एहलकारों को तैनात किया जा रहा है। लंदन में इतनी बड़ी नफरी लाने के लिए सिर्फ लंदन पुलिस नहीं बल्कि स्कॉटलैंड तक, मैनचेस्टर तक पुलिस को बुलाया गया है ताकि इस नफरी की शॉर्टेज को पूरा किया जा सके। बात जहां तक नहीं रुकती, फजा में ड्रोन आर्मी तैनात कर दी गई है, हेलीकॉप्टर आप वाज़े तौर पर देख सकेंगे और इसके साथ टॉमी रॉबिन्सन की रैली का जो पूरा मैप है उसमें लाइव फेशियल रिकग्निशन कैमरे नस्ब कर दिए गए हैं जिससे खासे हालात खराब होते नजर आ रहे हैं। अब ये मामला है क्या? आप जानते हैं कि टॉमी रॉबिन्सन वो शख्स है जो कि न सिर्फ एंटी मुस्लिम है बल्कि इसी नफरत को आगे लेकर जाता है और इमिग्रेंट्स को निकालकर रियल ब्रिटेन को रिस्टोर करने का नारा लगाता है। इस वीकेंड 16 मई को भी उसने ऐलान कर रखा है और इसकी रैली का नाम है द यूनाइट द किंगडम। ये वो रैली है जिसमें बरतानवी शहरियों की बड़ी तादाद की शमूलियत का इम्कान है, क्योंकि ऑलरेडी गुज़िश्ता साल टॉमी रॉबिन्सन ने इस तरह का इवेंट किया था जिसमें ना सिर्फ मुल्की बल्कि आलमी बड़े राइट विंग के लोगों ने हिस्सा लिया था। एलोन मस्क ने उससे लाइव खिताब किया था और ख़ास तौर पर इन जज्बात को उभारा गया और इनके भूगोल इन्होंने तर्जुमानी की कि एंटी मुस्लिम ना सिर्फ क़ुव्वतें यहाँ पर लंदन में कायम की जाए बल्कि लोगों को निकाल दिया जाए और मुसलमानों के अलावा तमाम कम्युनिटीज UK में आबाद रहें। अब इस सारी सूरत हाल में लंदन की इंतज़ामिया ने भरपूर इंतजामात किए थे, लेकिन इस मरतबा जो टॉमी रॉबिन्सन की रैली वेस्टमिनिस्टर या दीगर थेम्स के इलाकों में निकलने जा रही है उसमें जो सबसे बड़ी खौफनाक चीज़ है वो है इसके बिल्कुल एंटी ग्रुप जो कि प्रो पैलेस्टीनियन रैलीज का इनेकाद करने जा रहे हैं और तवक्को ये की जा रही है कि ना सिर्फ प्रो पैलेस्टीनियन बल्कि ईरान के हामियों की बड़ी तादाद भी इस रैली में शिरकत करेगी। अब लंदन में अमन अमान कायम करने के लिए सिर्फ एक ही हथियार बचता है और वो है मेट पुलिस। अब मेट पुलिस ने जनरल क्राइम कंट्रोल करना है, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन पर नजर रखनी है, शाहराहों पर ट्रैफिक को बहाल रखना है और इसी दौरान लंदन के सेंट्रल में दिल में एक बड़ा इवेंट होने जा रहा है। इसके लिए बरतानवी पुलिस ने 4000 पुलिस एहलकारों का बंदोबस्त किया है और तमाम एंटी राइट किट से लेस होंगे जो कि किसी भी तसादुम के नतीजे में न सिर्फ फौरी एक्शन करेंगे बल्कि आप बरतानवी पुलिस की सख्त फोर्स भी देख सकेंगे। मेट पुलिस डिपार्टमेंट का कहना है कि वो अपने तमाम तर वसाइल इस्तेमाल कर रहे हैं और ख़ास तौर पर जो लाइव रिकग्निशन कैमरे नस्ब किए गए उसका मकसद सिर्फ यही है कि ऐसे ट्रबल मेकर जो कि इन दोनों रैलीज में से किसी एक में भी नजर आए, पुलिस फौरी तौर पर रिस्पॉन्ड करेगी, इन लोगों को हिरासत में लेगी और फौरी तौर पर उनको जेलों में बंद कर दिया जाएगा। अब लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन को कंट्रोल करने के लिए मेट पुलिस ने एक बड़ा सादा सा SOP दे दिया है इन दोनों रैलीज होल्डर्स को। टॉमी रॉबिन्सन को भी कहा गया है कि वो मुसलमान मुखालिफ नारेबाजी
اور ایسے بیانات نہیں دے گا جس سے پرو فلسطینین جو ریلیز کے شرکاء ہیں ان کے جذبات کو مجروح کیا جائے۔ پرو فلسطینین کو کہا گیا کہ وہ ایسے الفاظ استعمال نہیں کریں گے کہ جس سے ٹامی رابنسن یا اس کے حامی لوگوں کے جذبات مجروح ہوں اور حالات قابو سے باہر ہوں۔ لیکن جب اتنی بڑی تعداد میں لوگ آ جائیں اور اس میں کچھ نہ کچھ مشتعل لوگ موجود ہوتے ہیں جو الٹیمیٹلی ٹربل کریٹر ثابت ہوں گے۔ اب میٹ پولیس نے لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو کنٹرول کرنے کے لیے نہ صرف یہ کیا کہ 4000 پولیس اہلکاروں کو تعینات کیا ہے، پہلی مرتبہ 72 بند گاڑیاں لندن میں نظر آئیں گی جو کہ حساس علاقوں میں تعینات کر دی گئی ہیں۔ ہر طرف پولیس ہی پولیس ہوگی، تمام خفیہ ایجنسیز، پیرامیڈکس ہائی الرٹ ہے۔ اور سب سے جو بڑی ٹربل آئے گی وہ آئے گی لنڈنرز کے لیے، وہ تمام افراد جو کہ لندن میں مقیم ہیں اور خاص طور پر وہ سیاح جو ویکینڈ پہ لندن کا وزٹ کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے ٹربلز آئیں گی۔ کچھ ہی دیر کے بعد میٹ پولیس نہ صرف پوری میپنگ جو ہے وہ جاری کر دے گی، جس کا مقصد صرف یہی ہے کہ لوگوں کو آگاہ کیا جائے کہ لندن کے کون سے راستے کل بند رہیں گے اور کتنی دیر تک بند رہیں گے اور کب تک کھولا جائے گا۔ ان تمام چیزوں کی تفصیلات سامنے آئیں گی، لیکن جو جنرلی کہا جا سکتا ہے کہ سینٹرل لندن میں ٹریفک کے شدید مسائل آئیں گے۔ لندن سے کنیکٹڈ موٹر ویز کے جو انٹرچینجز ہیں وہاں پر ٹریفک کا بہاؤ غیر معمولی ہوگا۔ ٹرین سسٹم، میٹرو سسٹم، اسی طرح بس اور دیگر جتنی پبلک ٹرانسپورٹ ہے وہ بری طرح متاثر ہونے کا خدشہ ہے۔ اب لندنرز نے کرنا کیا ہے؟ سب سے پہلے تو یہ کرنا ہے، کوشش کریں کہ اگر آپ پارٹیسپینٹ نہیں ہیں ان ریلیز کے تو اپنے گھروں میں رہیں۔ دفاتر آلریڈی بند ہوں گے، ویکینڈ ہے، باہر نکلنے کی ضرورت نہیں ہے، غیر ضروری طور پر سفر نہ کریں۔ لیکن یہ کوشش ضرور کریں کہ جن لوگوں نے ایئرپورٹ پر جانا ہے، ہیترو ایئرپورٹ سے کسی دوسری منزل کی جانب جانا ہے یا گیٹوک سے جانا ہے، کوشش یہ کریں کہ بر وقت اپنے گھروں سے نکلیں۔ کسی بھی وقت کوئی بھی شارع مکمل طور پر سیل کر دی جائے گی اور آپ کے لیے بڑی ٹربل ہو سکتی ہے۔ اور سب سے بڑھ کر نہ صرف میٹ پولیس بلکہ مقامی کونسلز کے جتنے سوشل میڈیا ہینڈلز ہیں ان کے اوپر نظر رکھیں اور جو ہدایات شہریوں کے لیے دی جا رہی ہیں اس کے اوپر منوعن عمل کریں۔ کوشش یہ کریں کہ اگر آپ کے کوئی گیسٹ ہیں یا کوئی سیاح ہیں جو کہ لندن میں موجود ہیں اور وہ ہفتے کے روز باہر نکلنا چاہتے ہیں، ویسٹ منسٹر کی جانب جانا چاہتے ہیں، 10 ڈاؤننگ کی جانب، تو یہ ذہن میں رکھ لیں کہ ویکینڈ پر تمام سہولیات یہ بند ہوں گی، تمام علاقوں کو سیل رکھا جائے گا۔ آپ کے لیے ٹربل ہو سکتی ہیں۔ اگر آپ کے ساتھ فیملیز ہیں کوشش کریں سینٹرل لندن کی جانب نہ جائیں بلکہ دور رہیں۔ اور یاد رکھیں اگر خدا نہ خواستہ حالات کشیدہ ہوتے ہیں اور وہ تصادم جس کے بارے میں خفیہ رپورٹ سامنے آ چکی ہیں کہ دونوں اینٹی گروپس اور اینٹی کمیونٹیز جب اکٹھے ایک میدان میں آئیں گے تو ممکنہ طور پر نہ صرف تصادم ہو سکتا ہے بلکہ جھڑپیں ہو سکتی ہیں۔ تو ایسی صورتحال میں پولیس فورس استعمال کرے گی، لوگوں کو حراست میں لیا جائے گا، گرفتاریاں ہوں گی۔ تو اس ساری لا اینڈ آرڈر سچویشن سے بچنے کے لیے سب سے بیسٹ فارمولہ یہ ہے کہ آپ ہفتے کا دن اپنے گھروں میں گزاریں اور باہر جانے کی کوئی ضرورت نہیں۔ دوستوں ہم اس سارے معاملے پر نظر رکھیں گے۔ ٹامی رابنسن ہو، پرو فلسطینین ریلی ہو یا کوئی بھی ایسا شخص جو کہ لندن کا امن و امان خراب کرنے کے لیے باہر نکلے گا، ہم پولیس اور دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ مل کر نہ صرف اس کو ایکسپوز کریں گے بلکہ آپ کے لیے رہنمائی کریں گے تاکہ کسی بھی قسم کی جو صورتحال ہے وہ خراب نہ ہو۔ ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو چینل ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، ہماری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اور اگر آپ بھی ایسی کوالٹی فوٹیج بنانا چاہتے ہیں تو بلال پروڈکشن کے ای میل پر ضرور رابطہ کریں۔ ویزا، امیگریشن اور ان سے جڑے دیگر مسائل کے حل کے لیے دیکھتے رہیے دیس پردیس عمران اصغر کے ساتھ۔